बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तानी सियासत में गर्मी ईद के दिनों में भी बरकरार है और इस वक्त मैं हाजिर हुआ हूँ आपको एक ताज़ा तरीन और बड़ी खबर देने के लिए। ब्रेकिंग न्यूज़, और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि शहबाज शरीफ ने, मुस्लिम लीग नवाज़ ने अपने कानूनी माहिरीन से जो मुशावरत है वो मुकम्मल कर ली है और ईद की छुट्टियों के फ़ौरन बाद यानी 17 मई को लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर होने जा रही है। दरख्वास्त दायर की जा रही है शहबाज शरीफ की जानिब से उस फैसले के खिलाफ जो हुकूमत ने लिया था उनको रोकने का, लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर जो उनको रोक लिया गया था। इस हवाले से तफसीलात भी जो है वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ और भी अहम तरीन खबरें हैं, वो जो है वो आपकी खिदमत में सबसे पहले पेश करते हैं। फिर आपको बताते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो क्या होने जा रहा है 17 मई को। तो दोस्तों, ऐसा है कि ईद के आज दूसरे रोज जो है वो एहसन इकबाल, जो मरकजी रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, वो जावेद लतीफ़ के घर पहुंचे। जावेद लतीफ़, मियाँ जावेद लतीफ़, आपको पता है कि वो जेल में हैं और उन्होंने जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ एक तौहीन आमेज़ जो है वो बयान दिया था और उनके ऊपर पर्चा हो गया था। फिर उसके बाद इदारों ने कार्रवाई की। हम इसके ऊपर एक तफसीली वीडियो कर चुके हैं कि हमने कहा था कि इस मरतबा इदारों ने फैसला किया है कि सबक सिखाया जाएगा। तो वो खैर पहुंचे मियाँ जावेद लतीफ़ के घर और वहाँ पर फिर उन्होंने कोई जो है वो मीडिया से जो बातचीत की, जिसकी तफसीलात जो हैं वो ज़्यादा अभी नहीं आ सकी मीडिया में, लेकिन जो बातें पता चली हैं वो कुछ यूँ है कि उन्होंने वहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एक तो जावेद लतीफ़ की हमायत की और कहा जी के जुल्म जबर का जो है वो शिकार हैं और जुल्म जबर की जो हुकूमत है वो ज़्यादा देर कायम नहीं रहेगी। अहम तरीन बात उन्होंने वहाँ पे ये की, उन्होंने कहा कि हुकूमत ने जो है वो इदारों पर हमला किया है। ये बात जो है वो इंटरेस्टिंग इसलिए है कि ये बात एहसन इकबाल साहब कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा। पूरी की पूरी मुस्लिम लीग नवाज जो है वो मुसलसल गुज़श्ता कई माह से जो है वो इदारों के ऊपर हमलावर है। इस हवाले से कई तफसीली वीडियोस जो हैं वो आपके सामने रख चुके हैं। पूरी पीडीएम की तहरीक के दौरान वो मुसलसल जो है वो इदारों पर हमलावर रहे और ये वो मुस्लिम लीग नवाज है जो कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला भी कर चुकी है और एक किस्म की तौहीन अदालत नवाज शरीफ साहब पर भी बनती है, जो कि इस वक्त मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। झूठ बोल के वो कह के गए थे वापस आएंगे, इलाज की गर्ज से जा रहे हैं, लेकिन 1.5 बरस गुजरने के बावजूद जो है वो ना ही उन्होंने कोई इलाज करवाया और ना वो वापस आए हैं। तो एहसन इकबाल साहब ने ये कहा कि इदारों पर जो है वो हुकूमत ने हमला किया है और उन्होंने कहा जी कि पार्लियामेंट के बाद जो है वो अदलिया पर हमला किया गया। यानी पार्लियामेंट और अदलिया के अलावा जो मुल्की इदारे हैं वो शायद इदारे नहीं हैं मुस्लिम लीग नवाज के सवाल के ख्याल में, जिनके मुतल्लिक अब ये भी कहती है कि हमारी जो है उनसे सुलह होने जा रही है। तो ये एक अहम तरीन बात थी जिसको शायद उस तरह से मीडिया में ये वाला एंगल नहीं आया। मैंने कहा कि मैं आपके सामने रखूं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को इंतजामी हुक्म के जरिए रोका गया और अब अपोजिशन लीडर को रोकने का हुकूमत के पास कोई जवाज नहीं है और ईद की छुट्टियों में जो है वो रोकने के आर्डर जारी करवाए गए। अदालती फैसलों की बेतौकीरी जो है वो हो रही है और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी कोई अहमियत नहीं दे रही। इसी सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि नवाज शरीफ सादिक और अमीन नहीं है, झूठे हैं। और एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को हुकूमत जो है वो अहमियत नहीं दे रही। अच्छा, फिर मरियम औरंगजेब साहब हैं, उन्होंने फरमाया जी कि शहबाज शरीफ को रोकने के लिए समरी सर्कुलेट की गई ईद के दिनों में और अदालत के अहकाम का इनराफ करते हुए गैर कानूनी तौर पर यह समरी सर्कुलेट की गई। और उन्होंने भी रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि इमरान खान के हुक्म पर तौहीन अदालत की गई। यानी इन्हें भी अब तौहीन अदालत याद आ रही है। मतलब मैं फिर वही बात करूंगा कि तौहीन अदालत क्या ये नहीं है कि उनके जो पार्टी के रहनुमा हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब, पार्टी के जो करता धरता हैं, वो तौहीन अदालत करके जो है वो बाहर बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा जी कि शहबाज शरीफ का जो कंडक्ट है और जो उनकी ट्रैवल हिस्ट्री है उसको देख के इजाज़त दी गई है और हुकूमत दानिस्ता तौर पर जो है वो कर रही है ये तौहीन। और अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट इसका नोटिस ले, हाई कोर्ट इसका नोटिस ले। वो कह रहे हैं कि ये अब हमारा और हुकूमत का मामला नहीं है, हुकूमत और अदलिया का मामला है और इसके ऊपर जो है वो हुकूमत के खिलाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट को, लाहौर हाई कोर्ट को और अदलिया को नोटिस जो है वो लेना चाहिए। इसके जवाब में डेफिनेटली फिर जो मुस्लिम लीग के जो लोगों ने जो बात की, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने इसका जवाब भी दिया। जो मामले खुसूसी हैं शहबाज गुल साहब, उन्होंने जो है वो बात की, शहबाज गिल साहब ने, उन्होंने कहा कि जो है वो इस बार तू चल मैं आया का जो खेल है वो नहीं खेलने नहीं दिया जाएगा हुकूमत को और अब एहतसाब होगा तो सबका होगा।
اور مریم اورنگزیب صاحبہ یہ پاکستان ہے، کوئی بنانا ریپبلک نہیں ہے، یہ ان کا آگے سے بیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلے جھوٹ بول کر 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پر بھائی کو انہوں نے بھگایا، اور اب پھر یہ راتوں رات بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے، اور ہم اس طرح یہ نہیں ہونے دیں گے۔ اور شہباز شریف کا علاج اب انہی اسپتالوں میں ہوگا جو پچھلے 35 سالوں میں آپ لوگوں نے بنائے ہیں، یعنی وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے اسپتال بڑے اچھے بنائے ہیں، تو انہوں نے طنز کیا کہ انہی اسپتالوں میں اب علاج کروائیں۔ اچھا، پھر فرق حبیب صاحب کا بھی آیا بیان، وہ جو نئے جو ہیں وزیر مملکت اطلاعات، وہ خاصے پتے کی باتیں کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو 7 ارب روپے کی 75 ٹیٹیز پر گرفتار کیا گیا، اور یہ کوئی چھوٹا موٹا یا آسان معاملہ نہیں ہے گرفتاری کی۔ انہوں نے وجوہات بتائیں کہ 7 ارب کی 75 ٹیٹیز، اور پھر انہوں نے کہا کہ پچھلے 40 سالوں سے شریف فیملی جو ہے وہ کرپشن، منی لانڈرنگ اور ٹیٹیز کو چھٹی نہیں دے رہی، ان کی کوئی چھٹی نہیں ہے، کرپشن کی چھٹی نہیں کر رہے۔ اور ادھر انہیں یاد آ رہا ہے کہ وہ چھٹی والے دن جناب ادارے کھلوائے جا رہے ہیں، اور یہ جو ہے وہ سرکولیشن سمری کے ذریعے روکا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا بالکل یہ ایک اہم نوعیت کا معاملہ تھا، اور اس کے اوپر بالکل اس طرح ہوا ہے۔ شہباز شریف ابھی تک بتا ہی نہیں سکے کہ انہوں نے ان کو ٹیٹیز جو ہیں بھجوانے والے کون ہیں۔ اور توہین عدالت تو نواز شریف پر بنتی ہے، جو کہ مخصوص مدت پوری ہونے کے بعد بھی واپس نہیں آئے۔ اچھا، عدالت کا کیونکہ معاملہ ہے تو اب آپ کو بتاتے ہیں وہ معاملہ کہ کیسے قانونی ماہرین سے مشاورت جو ہے وہ مکمل کر لی ہے شہباز شریف نے، اور اب عید کی چھٹیوں کے فوراً بعد یعنی 17 مئی کو وہ لاہور ہائی کورٹ میں اس حوالے سے درخواست دائر کر رہے ہیں۔ اور اس میں جو اہم ترین اور حیران کن بات ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ 17 مئی کو ہی اپنی پرواز کی جو تیاریاں ہیں وہ بھی مکمل کی ہوئی ہیں، جو ذرائع نے انکشاف کیا ہے۔ یعنی ایک مرتبہ پھر انہیں اس بات کا یقین ہے کہ وہ 17 مئی کو لاہور ہائی کورٹ میں جائیں گے، اور پھر 17 مئی ہی کو انہیں نہ صرف ریلیف مل جائے گا بلکہ 17 مئی ہی کو وہ پاکستان سے باہر بھی چلے جائیں گے۔ تو یہ ایک جو ان کا اعتماد ہے، اس حوالے سے کچھ سوالیہ نشانات پیدا ہوتے ہیں پاکستانی اداروں کے اوپر، پاکستانی عدلیہ کے اوپر۔ اس سے پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ پہلے بھی یہی ہوا کہ شہباز شریف جو ہے وہ ود ان نو ٹائم لاہور ہائی کورٹ پہنچے، اور جسٹس علی باقر نجفی صاحب کی طرف سے وہ کیس فوراً لگایا گیا، جو مطلب لاہور ہائی کورٹ نے وہ کیس لگایا، جسٹس علی باقر نجفی صاحب کے پاس وہ کیس گیا، اور وقفہ پھر کیا گیا تفصیلات منگوانے کے لیے۔ پھر اسی دن جو ہے وہ یہ سارا فیصلہ بھی آ گیا، اور شہباز شریف کو اسی دن جو ہے وہ ریلیف بھی مل گیا۔ وہ ٹکٹ بھی انہوں نے پیش کر دیا، جناب میرا ٹکٹ بک ہے، انہیں ریلیف بھی مل گیا، اور عدلیہ نے، لاہور ہائی کورٹ نے انہیں جو ہے وہ اجازت دے دی۔ تو لاہور ہائی کورٹ کی سارے معاملے میں ایک مرتبہ اب پھر انٹری ہوئی ہے کہ ایسے موقع کے اوپر جبکہ حکومت پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ توہین عدالت کر رہے ہیں، دوسری جانب یہ سچویشن ہے کہ جن عدالتوں کو مانتی نہیں تھی مسلم لیگ نواز بعض فیصلوں کے نتیجے میں، اب لاہور ہائی کورٹ کے اوپر ان کا اتنا اعتماد ہے کہ وہ 17 مئی کو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ وہاں جا رہے ہیں، اور درخواست دے رہے ہیں حکومت کے اس اقدام کے خلاف کہ انہیں کیوں روکا گیا ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت لگے اس معاملے کے اوپر، اور ساتھ وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ 17 مئی کو انہوں نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ باہر جانے کی تیاریاں بھی کر لی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں۔ عید کی ان چھٹیوں میں بھی ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرتے رہیں۔ آپ کو عید مبارک۔ آپ دوسرا دن، ہمارے جو باہر کے ناظرین ہیں پاکستان کے باہر، وہ دوسرا دن اپنا انجوائے کر رہے ہوں گے۔ پاکستان میں تو عید کا دوسرا دن جو ہے وہ گزر گیا ہے، تو اس موقع کے اوپر ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب دوستوں کو عید مبارک۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔